आप सबकी सलाम की हो। मैं आपकी होस्ट मारिया यूनस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पावर इन प्रेयर। तो जैसे कि अजीज़ों आप जानते हैं कि हमने पिछले दिनों ईद सऊद के हवाला से ईद सेलिब्रेट की है, तो आज हम इसी हवाला से खुदा के खादम से सीखेंगे। तो जी भाई साहब, वेलकम टू आवर शो। बहुत शुक्रिया। तो आज हम इससे पहले क्या बताएंगे? आइए कलाम खुदा में से नाज़रीन हम पढ़ते हैं रसूलों के अमाल की किताब, उसका पहला बाब 6 आयत से 11 तक। कलाम खुदा में से आज हम पढ़ेंगे अमाल की किताब, उसका पहला बाब 6 से 11 आयत तक। बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि अरे खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही की अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नजरों से छुपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो, 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास है आसमान को उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। कलाम खुदा का पढ़ा और सुने जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा शुक्र हो, आमीन जी। और नाज़रीन, जब हम 9वीं से 11वीं आयत को तखसीसी तौर पर देखते हैं तो 11वीं आयत के आखिर में लिखा है कि और कहने लगे, यानी फरिश्ते कहने लगे कि ऐ गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम कलाम खुदा में से आज के रेफरेंस के तलक से थोड़ी बात करें, मेरी तरफ से प्रिंस ऑफ पीस टेलीविज़न चैनल की तरफ से आपको 2022 की ये ईद सऊद जो है वो बहुत बहुत मुबारक हो। तो नाज़रीन, इसमें बहुत सारी बातें पाई जाती हैं हमारी, जब हम इन हवाला जात को जो कलाम खुदा में सारी अनाजील में और मुक़द्दस लूका की इंजील में और फिर दूसरे दीगर खतूत में पाए जाते हैं, मजमूई तौर पर जब हम ईद सऊद के तलक से देखते हैं तो बुनियादी तौर पर जैसे आप जानते हैं कि ईद सऊद का मतलब जो है यह इसका तल्लुक़ खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाद 40 दिन तक ज़मीन पर दोबारा से खिदमत का काम करने के बाद आसमान पर उठाए जाने की ईद है। ये बुनियादी तौर पर इसका मतलब है और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए, क्योंकि मेरे चीज़ों जब हम कलाम खुदा में से देखते तो हमें पता चलता है कि ईद पेंतिकोस्त से पहले जब ये ईद आती है 40 दिन के बाद, तो ईस्टर से 40 दिन के बाद, तो हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि इस दिन हमें एक याद दहानी कराई जाती है, यादगारी दी जाती है खुदावंद यीशु मसीह के उस बड़े काम के लिए जिसके लिए खुदा ने दुनिया में भेजा था। तो इससे बहुत सारे हक़ाइक़ जुड़े हैं जिनमें से चंद बातों पर हम गौर करेंगे। पहली बात हमारी ये है कि खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर जाना इस बात की यकीन दहानी है कि आसमानी बाप ने ज़मीन पर उन्हें जिस काम के लिए, निजात के जिस काम के लिए भेजा था उसको उन्होंने पाया तक पहुंचा दिया और उसको पूरा करके वो वापस अपने आसमानी बाप की तरफ चले गए और जा रहे थे। तो इसलिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए। फिर दूसरी बात जो कलाम खुदा में से हम देखते हैं, जब हम मारिया मुक़द्दस यूना की जो उसका 14वां बाब पढ़ते हैं कि जब यीशु मसीह जो थे इस बात की तरफ इशारा कर रहे थे तो खुदा का कलाम बयान करता है कि आपने फरमाया कि कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो आपने फरमाया कि मैं जाता हूँ ताकि जगह तैयार करूँ, इसलिए कि मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकानात हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे साफ कह देता। और फिर खुशी की खबर यह है नाज़रीन कि आपने फरमाया कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, ताकि जब जगह तैयार कर लूँ तो फिर आकर तुम्हें भी साथ ले लेता कि जहाँ मैं हूँ, मेरा बाप हो, रूह कुद्दस फरिश्ते हो, मुक़द्दसीन हो, वहाँ तुम भी हो। हालेलुया। तो ये इस बात की भी यकीन दहानी है कि आपका आसमान पर जाना इस बात की यकीन दहानी है कि मुक़द्दसीन के लिए, ईमानदारों के लिए, खुदा के बेटों बेटियों के लिए आसमान पर खुदा यीशु मसीह वो जगह जो है वो प्रिपेयर कर रहे हैं। ये कलाम खुदा में से इसी ईद सऊद के तलक से जो हमें पता चलता है, एक बहुत बड़ा जो इसका एजाज़ है हमारे लिए, वो हमारे ये है कि खुदा यीशु मसीह ने जाने से पहले अपने शागिर्दों से वायदा किया था कि जब मैं जाऊँगा बाप से दरखास्त करूँगा तो दूसरा मददगार जो है वो मैं भेज दूँगा। इसलिए आपने अपने शागिर्दों से फरमाया था कि तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम परेशान ना हो, मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद भी होगा, क्योंकि मैं जाऊँगा तो रूह कुद्दस को ज़मीन पर जो है वो भेज दूँगा।
اور آپ کو پتا ہے کہ پھر یسوع مسیح کے اس کی 40 دنوں کے بعد جب ہم یہ عید سعود مناتے ہیں، عید سعود کے 10 دن بعد ہم عید پینٹیکوسٹ مناتے ہیں، جس دن روح القدس زمین پر نازل ہوا تھا۔ تو یہ بڑا اعزاز بھی ہمیں خداوند یسوع مسیح کے صعود کے وسیلے سے ملا کہ آپ آسمان پر گئے ہیں اور اس کے نتیجے میں روح القدس نازل ہوا، اور آج روح القدس جو ہے وہ ہمارا دوسرا مددگار ہے، اسی کے وسیلہ سے خدا باپ کے ساتھ ہمارا زندہ ریلیشن اور تعلق ہے، اور ہم خدا کی کلیسیا کا حصہ ہیں۔ ہماری یہ کلام خدا میں سے ایک بڑی تخصیصی بات ہے جو ہم کلام خدا میں سے سیکھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جیسا ہم جانتے ہیں کہ ایسٹر کے روز مردوں میں سے جی اٹھے اور آسمان پر 40 دن کے بعد اٹھائے گئے ہیں۔ یہ بنیادی طور پر ناظرین اس بات کی ہمارے لیے یقین دہانی ہے کہ جو لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، خدا کا کلام یہ بیان کرتا ان کی قیامت بھی یسوع مسیح کی طرح سے ہی ہوگی، یعنی جس طرح سے خداوند یسوع مسیح جسمانی طور پر جو ہے وہ ہوئے دفن ہوئے، لیکن جلالی طور پر خدا کا کلام کہتا ہے جلالی بدن میں خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے دوبارہ سے زندہ ہو گئے۔ اسی طرح سے مقدسین کے بارے میں بھی لکھا ہے، پولس رسول فرماتے ہیں تسلنیکیوں کے خط میں دوسرے خط میں 4 باب میں کہ اے میرے پیارو عزیزوں میں سے تمہارا نفاق رہنا نہیں چاہیے تاکہ دوسروں کی طرح اوروں کی طرح سے نا امید ہو کر غم نہ کرنے لگ جاؤ، بلکہ اس بات کی یقین دہانی دل میں رکھو کہ جس طرح سے ہمارا نجات دہندہ بذات خود مردوں میں سے جو وہ زندہ ہوا ہے، خدا کا کلام بیان کرتا ہے، اسی طرح سے خداوند للکار اور مقرب فرشتے کی آواز کے ساتھ خدا کا کلام بیان کرتا ہے مقدسین کے ساتھ آئے گا، اور جو پہلے ہوئے ہیں وہ پہلے جی اٹھیں گے، اور ہم جو زندہ باقی ہوں گے سوئی منہ سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے، کیونکہ نرسینگا پھونکا جائے گا اور ہم بدل جائیں گے، اور اس طرح سے اڑ کر بادلوں پر خداوند کا استقبال کریں گے اور ہمیشہ ہمیشہ خداوند کی بادشاہت میں رہیں گے۔ ان باتوں سے تم ایک دوسرے کو تسلی دیا کرے۔ تو ناظرین یہ دیکھیں کہ یہ کتنے بڑے حقائق ہیں جو جڑے ہوئے ہیں عید سعود کے ساتھ، کہ عید سعود ہی ہماری یقین دہانی ہے ہماری قیامت کی، مردوں میں سے جی اٹھنے کی، ہماری ہمیشہ کی زندگی کی، آسمان پر جانے کی، ہمارے اٹھائے جانے کی، ریپچر کی، اور خدا کی بادشاہی میں جانے کی۔ اس لیے ان باتوں کو جاننے کی اور خدا کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک جو اس کے بعد جو تخصیصی بات میں کہنا چاہتا ہوں ہماری وہ ہے کہ جب خدا یسوع ہم دوسری اناجیل میں پڑھتے ہیں، مثلا مقدس متی رسول کی انجیل میں، تو وہاں پر خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ اس سے پہلے کہ آپ آسمان پر اٹھائے جاتے ہیں، آپ نے اپنے شاگردوں کو حکم دیا کہ تم سب قوموں کے پاس جاؤ، انہیں باپ بیٹا روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو، اور ان کو تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تمہیں بتایا۔ تو یہاں پر پتہ چلتا ہے کہ ارشاد اعظم کا بھی خدا یسوع ہے۔ تو یہ بڑا اعزاز ملا شاگردوں کو خداوند کے اوپر جانے کے بعد، کہ ان کو یہ اعزاز دیا گیا، ان کو بڑی خدمت ملی ہے تاکہ وہ خداوند کی خدمت کو، مسیح کے نام کو کلام کے وسیلہ سے، خدمت کے وسیلہ سے دوسروں تک پہنچائیں۔ لہٰذا عید سعود کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو پرکھیں کہ آیا ہم لائق طور پر اس خدمت کو پورا کر رہے ہیں یا نہیں۔ اور ناظرین آخری بات جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے جو کلام میں لکھی ہوئی ہے کہ اے گلیلی مردوں تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو، یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے سوچا۔ تمہاری یہ کس بات کی طرف بچا ہوا ہے؟ آمد ثانی کی طرف، کہ اگر خدا یسوع مسیح آسمان پر گئے ہیں تو پھر اسی طرح سے واپس بھی آئے۔ لہٰذا ضرورت عید سعود کا تقاضا یہ ہے جو آج ہمیں کرنے کی ضرورت ہے 2022 کے سال میں، کہ ہم اپنی زندگیوں کی اصلاح کریں، توبہ کریں، لائق طور پر تیاری کریں تاکہ خداوند کے ساتھ جا سکیں، ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے، اور خداوند کے نام کو عزت اور جلال ملے، اور ان لوگوں میں شامل ہوں جن سے خداوند فرمائے گا دانی طرح والا سے کہ آؤ میرے باپ کے مبارک لوگوں، اس بادشاہی کو حاصل کرو جو بنائے عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی ہے، نہ کہ انہوں لوگوں کی طرح سے جن کو جھڑک دیا جائے اے ملونوں اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ سو خداوند سے دعا اس کلام کے وسیلہ سے سب کو آمین۔ تو جی عزیزو، آپ نے آج عید سعود کے متعلق خدا کے خادم سے سیکھا، تو اب وقت ہے کہ ہم اپنے سر کو جھکائیں اور خدا کے خادم کے ساتھ مل کر دعا مانگیں۔ آسمانی باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس دن کے لیے، اس موقع اس وقت کے لیے تو نے ہم سبوں کی زندگی میں بخشا، تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہیں خدا عید سعود کے لیے۔ پیارے خداوند جو یاد دہانی ہے تیری آسمان پر اٹھائے جانے کی، پیارے خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند تیرا کلام بیان کرتا ہے کہ تو ہم سبوں کی خاطر مجسم ہوا، ہم سبوں کی خاطر مصلوب ہوا، پیارے خدا دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جھوٹا آسمان پر چلا گیا۔ خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں اس بڑے اعزاز کے لیے جو خدمت کے تعلق سے تم نے بخشا، روح القدس دوسرے مددگار کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیری ہمیشہ کی رفاقت کے لیے، محبت کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرا بڑا فضل چاہتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پیارے خدا بخش دے ہم لائق طور پر آمد ثانی کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ جب تو آئے تو خدا ہم رہے ہوئے معلوم نہ
हम छोड़ ना दिए जाएं तेरे, बल्कि तेरे साथ बादलों पर उठाए जाएं और हमेशा तेरी बादशाह रहे। प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल के लिए, सारी इंतजामिया के लिए तेरा बड़ा फजल चाहते हैं, अपने मुल्क के लिए, हुकूमत अफवाज के लिए फैसले अलैहिस्सलाम की दुआ करते हैं। तेरे दोस्त समेत तमाम तर प्यारे खुदा लोगों के लिए इस चैनल के लिए काम कर रहे हैं, बड़ी बरकत चाहते हैं। एक एक ज़िंदगी को बरकत देना और अपने जलाल के इस्तेमाल करना। प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल के साथ साथ दीगर तमाम तर टेलीविजन चैनल नशर शायद के सारे इदारों के लिए जो रात दिन तेरे कलाम में प्रचार में मसरूफ रहते हैं, सबको बरकत देना और अपने जलाल के इस्तेमाल करना। जितने लोग इस वक्त देख रहे हैं, सबको बरकत देना, सबकी ज़रूरियात को पूरा करना। तेरे बेटे अपने प्यारे खुदा यीशु मसीह नाम से। थैंक यू सो मच कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे प्रोग्राम को दिया। खुदा इसी तरह आपको अपने जलाल को एक दूसरे से इस्तेमाल करते रहे। तो जी व्यूअर्स, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिएगा। मे गॉड ब्लेस यू ऑल एंड कीप वॉचिंग प्रिंस ऑफ पीस टीवी।